बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्त, आज एक ज़बरदस्त 15 बकरियों की वीडियो है। मैंने कहा अपने दोस्तों को एक ऐसी लाट दिखाऊं, एक तो प्रेग्नेंट हों बकरियां, दूसरे नंबर पे नौजवान हों, यंग हों, सेहतमंद हों। दोस्तों ये बकरियां 15 हैं टोटल, 3 से 3.5 महीने की प्रेग्नेंट है, कोई 4 महीने की भी प्रेग्नेंट इसमें है। दोस्तों आज की जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ 15 बकरियों के साथ, एक तो रेट अच्छा होगा, सस्ता होगा, वो तो आपको पता ही है मेरे रेटों का। जो मेरे रेट होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत माकूल और मुनासिब होते हैं। दूसरे नंबर पे चीज़ एक नंबर होती है भाईजान। मेरा रेट अच्छा लगे, चीज़ अच्छी लगे, लाइक भी कर देना, एक शेयर भी मार देना। मेरा फेसबुक पे भी एक वीडियो लगती है मेरी पेज पे, जिसका नाम है रियाज बिस्मिल्लाह गोट फार्म, और यूट्यूब के ऊपर भी। अगर आप यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं तो कमेंट्स करके वीडियो को लाइक कर देना। अगर फेसबुक के ऊपर देख रहे हैं तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। चैनल को ज़रूर फॉलो करना, ताकि मैं अगर आपको कोई सस्ती जानवरों की लाट दिखाता रहता हूं तो वो आपको नोटिफिकेशन उसका मिलता रहे भैया। बाकी मेरे भाई ये जो बकरियां मैं आपको दिखा रहा हूं, ये टोटल बकरियां 15 बकरियां हैं। मुंह से 4 दांत और 6 दांत हैं। एक बार सुआ दे चुकी हैं, और ये भाईजान एक बार सुआ दे चुकी हैं और दूसरे सुए वाली बकरियां हैं। इस बकरियों की आपको मैं ख़ास बात बताऊं, अगर आपके पास कोई एरिया है ठंडा गर्म, कोई भी एरिया है, वहाँ ये अच्छी पलती हैं। दूसरे नंबर पे ये बकरियां मेरे भाई 2 लीटर 1.5 लीटर एक टाइम का ये दूध देती हैं भाईजान। 2 लीटर और 1.5 लीटर। अच्छा बच्चे देती हैं, ये 2 बच्चे देती हैं। कभी कोई बकरी 3 भी देती है, लेकिन इनकी जो एवरेज है तो वो है 2 बच्चों की एवरेज है भाईजान। 2 बच्चों की 2 बच्चे ये कन्फर्मली देती है। अच्छा ये बकरी के जो बकरे होते हैं मेरे भाई, वो अल्हम्दुलिल्लाह बकरे जो होते हैं ये तकरीबन 2 से 3 लाख रुपए का एक बकरा सेल होता है कुर्बानी के ऊपर। अगर आप ब्रीडिंग के लिए रखें बकरियां मेरे भाई, मक्खी चीनी रखें, वैसे बंदे को कोई शौक़ हो वो रखो, लेकिन क्वालिटी आखिरी रखो, जिसमें फ़र्क ना हो, कमी बेशी ना हो। मैं आपको दिखा रहा हूँ इस टाइम बकरियां बड़ी ज़बरदस्त, खूबसूरत, सेहतमंद, प्योर खट्टा कलर। ऐसी ब्रीड कोई बार बार आती है मेरे दोस्त, सिर्फ मेरे पास होती है। आप अगर जल्दी लेंगे, जल्दी राब्ता कर लेंगे तो इसमें फ़ायदा आप ही का है मेरे दोस्त। मैं तो इसलिए अपने भाइयों को कहता हूँ, मेरे दोस्त फ़ायदा उठाना चाहते हो, पैसा कमाना चाहते हो, तो ये काम छोड़ें कि देखेंगे क्या होता है। ये है मेरे भाई, अभी कॉल मिला है, नंबर आपको सामने नज़र आ रहा है। अच्छा दूसरी बात ये है, मुझे एक बंदा कह रहा था दुबई से, रियाज भाई 7-8 लाख रुपए, बल्कि कहता है कि मेरा 9 लाख रुपए रियाज भाई लग गया था, इधर आया हूँ काम नहीं मिल रहा। भाईजान 9-10 लाख लगा के भी आप लोगों का काम करते हैं और काम की तलाश में रहते हैं कि काश कोई काम मिल जाए। 10 लाख रुपए भी लगा के आए हैं, तो मेरे दोस्तों घर बैठ के पैसा कमाओ, किसी की बातों में ना आओ, अपने दिमाग को काम लगाओ। जैसा आपको दिमाग काम दे ना वैसा काम करो। अपना कारोबार करोगे तो 9 हिस्से कमाओगे रिज़्क़ के, और दूसरों की मजदूरी करोगे तो 1 हिस्सा कमाओगे। भाईजान मैं आपको ये नहीं कहता कि आ जाओ मेरे पास, बस मैं बकरियां दे रहा हूँ तो लेके चले जाओ। भाईजान किसी से भी खरीदो, कहीं से भी खरीदो, आप फार्मर तो बनो भाईजान, लज्जत उठाओगे, मुझे और मेरे बच्चों को दुआएं दोगे भाईजान। अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा करेगा। बकरियां रख के देखो, ये बड़ी अच्छी फार्मिंग है, इसमें बड़ी बरकत है, इसमें बड़ा रिज़्क़ और रोज़ी है, इसमें बड़ा नफ़ा है। तो मैं अपने दोस्तों को, जो मेरे दोस्त मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं उन्हीं के साथ मुखातिब हूँ
بھائی جان اگر مجھ پہ اگر آپ کو اعتبار ہو تو میں اپنے دوستوں کو یہی کہتا ہوں کہ بھائی جان ایک بار ضرور آپ فارمنگ کرو. آپ فارمنگ کرو گے بچہ تو آپ کو ہوگی, خوشحالی آپ کے گھر آئے گی, بچے آپ کے خوش ہوں گے, آپ الحمدللہ مالدار بن جاؤ گے. تو اس موقع کو مس مت کرو بھائی جان. میں آپ کو یہ جو بکریاں دکھا رہا ہوں اس میں 3 مہینے والی پریگننٹ ہیں, 4 والی ہیں, 2.5 سے 2 والی بھی ہیں. بکرے کی ضرورت نہیں ہے اس لیے میں نے بکرا ہٹا لیا ہے. الحمدللہ دیکھیں یہ 4 مہینے والی بھی سامنے کھڑی ہیں بھائی جان, باقی کچھ 3 مہینے والی ہیں, 2-2.5 مہینے والی بھی ہیں. الحمدللہ بکریاں ساری میری گارنٹی کے ساتھ پریگننٹ ہیں. آپ لوگ جلدی رابطہ کرو, نمبر آپ کے سامنے سکرین کے اوپر موجود ہے, اس نمبر پہ مجھے کال اور واٹس اپ کرو. الحمدللہ کارگو پورے پاکستان میں ہے, جہاں سے آپ آرڈر کریں گے بکریاں آپ کو مل جائیں گی. اگر آپ خود آنا چاہتے ہیں تو میری لوکیشن ہے ڈیرہ غازی خان بائی پاس چوک, چنگی نمبر 5, ریاض بسم اللہ فارم. باہر سے جو میرے دوست دیکھ رہے ہیں, یورپ سے دیکھ رہے ہیں, عرب سے دیکھ رہے ہیں, کسی بھی کنٹری سے دیکھ رہے ہیں, ان تمام دوستوں کو میرا میسیج ہے بھائی جان سستی کے چکر میں بھی نہ پڑا کرو کہ یار یہ بکری سستی مل رہی ہے فلاں فارم پہ, تو وہ بکری 80 والی ہے تو وہ مجھے 30 یا 40 کی مل رہی ہے. وہ نہ لیا کریں, کیونکہ 80 والی شے آپ کو 80 میں ملے گی, 78 میں ملے گی اور 75 میں ملے گی. آپ سمجھدار ہیں. آپ لوگ جب میرے بھائی ایسے فراڈیوں سے رابطہ کر کے پیسہ بھیجتے ہیں, پھر آپ دیکھتے ہیں کہ یار ہم نے بیانہ لگوایا, وہ بندہ ہمیں جواب ہی نہیں دے رہا. بھائی جان میں آپ کو سیدھی بات بتا رہا ہوں, بکریاں خریدنی ہیں تو بسم اللہ گوٹ فارم کا وزٹ کرو, دل خوش ہوگا آپ کا. الحمدللہ آپ انشاءاللہ ہمارے ساتھ تعاون کریں کہ ہم سے رابطہ کریں, ہم آپ کے ساتھ ہمیشہ تعاون کرتے ہیں بھائی جان. سینکڑوں کی تعداد ہے, میں پورے پاکستان میں لوگوں کو فارم بنا دیے ہیں الحمدللہ کامیاب ترین. میں یہ دیکھتا ہوں کہ کس ایریا میں میرے دوست رہتے ہیں, جس ایریا میں رہتے ہیں اسی ایریا کے مطابق جو بکریاں ہوتی ہیں میں وہ ان کو جو ہے نا دیتا ہوں. آپ جیسے ایریا میں رہتے ہو مجھ سے رابطہ کرو, فارم بنا کے دوں گا گارنٹی کا. الحمدللہ بچت ہی بچت ہوگی بھائی جان. باقی عمر بھائی دبئی سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, عمر بھائی بہت شکریہ. باقی تمام دوست جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کا شکر گزار ہوں. بھائی جان یہ جو بکریاں ہیں آپ کو کس ریٹ پہ ملنے والی ہیں پتہ ہے؟ آدھے ریٹ پہ. میرے ریٹ بہت کم ہوتے ہیں الحمدللہ بھائی جان. فل سائز والی یہ پریگننٹ بکریاں جو ان کا میں آپ کے ساتھ ریٹ شیئر کرتا ہوں الحمدللہ آپ انشاءاللہ مجھے دعائیں دو گے. ان بکریوں کا جو ریٹ ہے الحمدللہ میرے بھائی صرف 65,000 روپے. 65,000 روپے ہے. تھوڑی بہت گنجائش میں کر لوں گا اپنے بھائیوں کے ساتھ, جلدی رابطہ کریں گے تو. تیار بکریاں فل سائز والی بکریاں بھائی جان, جس کو اس سے بھی کم ریٹ پہ چاہیے وہ بھی مل جائیں گی, 50 والی بھی مل جائیں گی, 40 والی بھی مل جائیں گی. جو بھی بکری آپ کو چاہیے بسم اللہ گوٹ فارم پہ آ کے الحمدللہ آپ خریداری کرو. انشاءاللہ میرے بھائی زندگی پھر ملاقاتیں ہوں گی. میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں تو دوبارہ انشاءاللہ زندگی تو ملاقات. السلام علیکم میرے بھائی, جزاک اللہ.